बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम उस्मान मुनीर है। ये भाई है मेरे भाई ज़ीशान, बड़े भाई। ये भाई काशिफ़ है, हमारे इलाके के हमारे भाई भी हैं। और आज से कुछ माह पहले पुलिस मुलाजमी ने मिलकर एक लड़की के साथ मुझसे भत्ता वसूल किया था, जिसकी उन्होंने झूठी एप्लीकेशन दिलवाई, मुझको ज़ना की कोशिश की, जिस पर इन्होंने मुझसे 30 लाख रुपये वसूल किया। और दोबारा दूसरी एप्लीकेशन इन्होंने उसी वकूआ की दिलवा दी कि ज़ना बिल जबर की, उस पर इन्होंने मुझसे 15 लाख रुपये वसूल किए। और जिसकी मैंने इंक्वायरी के लिए एप्लीकेशन दी RPO साहब फैसलाबाद, जिसकी इंक्वायरी में ये सब गुनाहगार साबित हुए और इंक्वायरी की रिपोर्ट मुकम्मल हुई 5 माह के बाद, जिसमें मैंने ये सबूत वगैरह इनकी एविडेंस सारी दी, रिकॉर्डिंग्स भी दी। और RPO साहब ने इनको सस्पेंड करके क्लोज टू लाइन करके इन पे FIR का हुक्म भी दिया, जिसमें प्राइवेट अशखास भी थे और पुलिस डिपार्टमेंट के मुलाजमीन भी थे। और दौरान इंक्वायरी पुलिस के जो मुलाजमीन हैं और SHOs भी हैं, उन्होंने इस इंक्वायरी पर असरअंदाज होने के लिए मुझ पर दोबारा फिर वही लड़की इकरा बीबी हायर करके मुझ पर 376 की FIR भी करवाई, क्योंकि इस इंक्वायरी की मुझे मतलब कि रोकने के लिए कि आप इसके पीछे ना जाएं। और उसके बाद दोबारा जब उस 376 की FIR बेगुनाह साबित हुआ, उसकी इंक्वायरी जो हुई है तफ्तीश में मैं बेगुनाह हो गया, उसका मेडिकल का रिपोर्ट आ गई जिसमें मैं बेगुनाह साबित हो चुका हूँ। दोबारा इन्होंने देखा कि इसमें से ये क्लियर हो चुका है उस्मान मुनीर। फिर उन्होंने दोबारा ये नैयर शराजी और ये पुलिस इब्तिसाम वगैरह ने मिलकर SHO ने दोबारा मुझ पर FIA में एक झूठी एप्लीकेशन दिलवा दी, जिसमें FIA हुकाम ने मुझे अरेस्ट कर दिया, गिरफ़्तार कर लिया। जब हक़ाइक़ उनको पता चले, सामने आया सब कुछ, तो उन्होंने मुझे उधर से रिहा करके रिलीज़ कर दिया। और मेरे मोबाइल भी फ्रांसिक होकर हर चीज़ क्लियर होकर मेरे पास मौजूद है, आ चुकी है, उसकी रिपोर्ट्स वगैरह भी हर चीज़। और उसके बाद अब मेरी चल रही है इंक्वायरी वगैरह, तफ्तीश चल रही है। और इसी दौरान ये एक पीर महल का नाम नहाद सहाफ़ी है, जो नैयर शराजी अपने आप को सहाफ़ी बताता है। ये मुख्तलिफ फेसबुक पे, कभी व्हाट्सएप पे ग्रुप्स में मेरे ख़िलाफ़ गलत और फजूल किस्म की पोस्टिंग करता है, मेरे खिलाफ खबरें लगाता है झूठी, जिसमें वो FIA की भी मैंने एप्लीकेशन भी दे दी है FIA काम को, जिसमें वो गिरफ़्तारी वाली वीडियो वगैरह इसने लगाई थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी मैं बेगुनाह हो गया। उसके बाद इसने आज से 2 या 3 दिन पहले दोबारा एक और FIR कोई अब्दुल हकीम में उस्मान मुनीर मेरे हम नाम पे हुई थी, जो इधर पीर महल का रिहायशी है, जिसका मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। इसने वो FIR उठा के मेरे साथ मनसूख करके वो व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे अपलोड कर दी, जिसका मैंने मुकम्मल रिकॉर्ड निकलवाया और चेक भी करवाया, जिसका वो ID कार्ड वगैरह हर चीज़ मैंने निकलवाया है। वो मेरे साथ उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसकी FIR की कॉपी, ID कार्ड वगैरह वो इसने फेक और गलत मुझे बदनाम करने के लिए, प्रेशराइज़ करने के लिए ये किया। ये नैयर शराजी जो है, नैयर ये मेरे FIR 324/24 में भत्ते की मुकदमे में पर्चा में नामजद मुलज़म भी है। और इसका अपना भी जो सारा मामला है नैयर शराजी का, उसका भी मैंने पूरा निकलवाया है, जो भी इसका रिकॉर्ड है FIRs का, वो भी मेरे पास मौजूद है। वो मैं आप सब दोस्तों के साथ शेयर भी कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ और दे भी रहा हूँ कि सारी FIR है, ये नैयर शराजी के ऊपर सारा इसका रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है, जो मैं आप लोगों को वो भी भाइयों को सबको देता हूँ। और इसके साथ जो मिलके इसने जिस लड़की के साथ मेरे ऊपर FIR करवाई है, वो उसका नाम है इकरा बीबी, जिसका वो जो पहले बयान हल्फी जिसमें इसने 30 लाख रुपए लिया था, वो गलत फहमी की बिना पर वो बयान हल्फी भी, फिर दोबारा इसका वो मुझ पर जो FIR 376 की उसकी कॉपी, और इसका जो स्टैंडिंग बोर्ड की रिज़ल्ट जो है, जिसमें इसमें रिपोर्ट मेरे हक़ में आई है, जिसमें मैं बेगुनाह साबित हुआ, जिसमें कोई भी ज़ना का, कोई ऐसा प्रेगनेंसी का कोई मामला साबित नहीं होता है। और 2020 में भी इस लड़की के 376 की FIR है, जिसमें वो नाम नहाद सहाफ़ी नैयर शाह जो है वो गवाह भी बनता है 376 के FIR में, वो इसमें गवाह भी मौजूद है, वो भी मेरे पास मौजूद है। और जिसमें इसने FIA में एप्लीकेशन दिलवाई थी, उसमें जो इसने मुदैया लड़की खड़ी की थी, जिसको ये अपनी साली बताता है, मदीहा सलाहुद्दीन, वो भी इसने उसकी बहन की जो इसने निकाह किया है जिसके साथ, आयशा सलाहुद्दीन के साथ, उसकी भी FIRs की काफ़ी मुकम्मल जो रिकॉर्ड है मैंने निकलवाया है, जिसमें उनका भी 376 की FIR हुई है, वो आयशा की भी हुई है। और वो जो मदीहा है उसका भी मैं बेगुनाह होकर, उसमें भी क्लियर होकर आ चुका हूँ FIA में। वो FIRs की कॉपी वगैरह हर चीज़ मेरे पास वो भी मौजूद है, जो इनके साथ मिलकर नैयर शराजी लोगों को ब्लैकमेल करता है।
اور اس کے بعد میری اعلیٰ حکام کے ساتھ یہ ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کا سارے کا خود نوٹس لیں. برائے مہربانی وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان چیف جسٹس صاحب اس معاملے کی خود نوٹس لیں اور برائے مہربانی مجھے جلد از جلد انصاف فراہم کریں. اور میں RPO صاحب اور DPO ٹوبا کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میری انکوائری بالکل حق اور سچ کو کلیئر کی ہے اور جنہوں نے مجھے انصاف دلوایا ہے. اب آپ کو بدنام کرنے کے لیے جو FIR جھوٹی کسی اور کے نام سے یا آپ کے نام سے منسوب کر کے لگائی گئی ہے سوشل میڈیا پر، کیا آپ نے اس کے لیے کوئی قانونی کارروائی کی ہے ابھی تک؟ ابھی میں نے اس کی اپلیکیشن دے دی ہے FIA میں، ساتھ میں اس کے اسکرین شاٹس اور کلر پرنٹس نکلوا کر سب کو دے دیے ہیں. تو انشاءاللہ اس کی بھی کارروائی ہوگی. اور میں تمام دوستوں کا اور خصوصاً ڈاکٹر کشف صاحب کا اور کاشف میو بھائی کا جنہوں نے میرا ساتھ دیا سارے معاملے میں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور تمام صحافی برادری پیر محل کی ٹوبا کی جنہوں نے حق سچ کی آواز اٹھائی ہے، ان کا میں شکر گزار ہوں. آپ نے جو بھتے کی FIR کروائی ہے اس میں پولیس ملازم بھی نامزد ہے اور یہ نیر شاہ بھی جو ہے اس میں نامزد ہے اور اس کی کزن جو بی ہے وہ بھی نامزد ہے. آیا اسی پرچے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے؟ ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ صلح کے لیے بھی کہا جا رہا ہے، اسی لیے آپ کو دباؤ کر کے یہ کیا جا رہا ہے. یہ اسی وجہ سے مجھ پہ 376 کی اس نے FIR کروائی ہے، پھر FIA میں بھی پکڑوایا اور پریشرائز کر رہے ہیں کہ یہ تم انکوائری یہ پرچہ خارج کروا دو، ہمارے ساتھ بیٹھ کر ختم کر لو، یہ معاملہ صلح کر لو، تم چھوڑ دو، اس کی پیروی نہ کرو. اسے کرنے کے لیے مجھے بلیک میل کر رہے ہیں، پریشرائز کر رہے ہیں یہ سب مل کر. اس مقدمے کی ابھی تک پیروی کہاں تک پہنچی ہے؟ اس میں انویسٹیگیشن چل رہی تھی، اس میں ابھی کہاں تک لائے؟ اس میں یہ پری ریسٹ بیل پر ہیں سب 10 تاریخ تک. انہوں نے اپنی عبوری ضمانتیں کروائی ہوئی ہیں 324 میں. اس کی تفتیش خود DSP پیر محل ملک ظفر صاحب خود کر رہے ہیں. یہ 376 کی جو FIR انہوں نے آپ کے درج کروائی ہے اس کی تفتیش ہو رہی ہے؟ یہ 376 کی FIR جو میری مجھ پہ تفتیش ہو رہی ہے، SP ملک ظفر صاحب ٹوبا اس کی کر رہے ہیں. اس کی میڈیکل رپورٹ اسٹینڈنگ بورڈ کی وہ بھی آ چکی ہے جس میں میڈیکل جو پہلا بھی بنوایا وہ خود صاف تھا اور بے بنیاد جھوٹا ثابت ہوا. یہ بھی الزام تھا کہ وہ جو اقرا ہے وہ حاملہ تھا، اس کی وہ رپورٹ ساتھ آ گئی اسٹینڈنگ بورڈ میں، وہ پریگنٹ تھی نہیں، وہ اس کا وہ سب انہوں نے ملی بھگت کے ساتھ غلط میڈیکل کروایا تھا. اس کی رپورٹ آ چکی ہے، وہ بھی انشاءاللہ میں SP صاحب کو پیش کر دی ہے میں نے ٹوٹل. یہ جو آپ کے FIR جو آپ نے کروائی ہے پولیس ملازمین پہ، اس کے علاوہ کوئی پرائیویٹ کون سے لوگ شامل ہیں اس میں؟ پولیس ملازمین کے علاوہ اس میں ثناء اللہ ہے، شیری مارت ہے اور نیر شاہ ہے اور ثناء اللہ، یہ تقریباً 4-5 آدمی نامزد ہیں اس میں. ایک وہ اشتہاری جو ہے وہ اشتہاری اس کا کیا رول ہے اس میں؟ وہ اشتہاری جو ہے وہ اپنا جو SHO عروتی ہے اس کا نام رضوان، اس کے ساتھ تعلق تھا. اس نے ہمیں اس کے ڈیرے پر بھجوایا تھا جدھر جا کر انہوں نے مار پیٹ تشدد کر کے ہم سے 30 لاکھ روپے بدلہ وصول کیا ہے. وہ بھی نامزد ہے اسی FIR میں. آپ نے کہا ہے کہ آپ کو پولیس نے ڈسٹرکٹ اوورسیکریٹری جو ہے اور ابھی انہوں نے آپ کو میرٹ پر انکوائری کر کے جو ہے وہ انصاف دلایا. اب آپ کے کیا تحفظات ہیں پریس کانفرنس کا جو ہے وہ معاملہ؟ یہ جو اعتصام ہے اس کا بھائی PTI کا MPA ہے احسن احسان، جو مختلف ذرائع سے پیغام بھجوا رہا ہے کہ تم اس انکوائری سے پیچھے ہٹ جاؤ، ان سے FIR خارج کرو، نہیں تو تمہاری انکوائری ہے FIR ہے ہم کھا بھی جائیں گے. KPK میں ہماری PTI کی حکومت ہے، ہر چیزیں ہم تمہارے ادھر کسی میں نہ کسی FIR میں ڈال دیں گے. تو میرا یہ وزیر اعلیٰ سے بھی ریکویسٹ ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے، وزیر اعظم سے، کہ مجھے تحفظ فراہم کیا جائے. مجھے مختلف FIR میں یہ نامزد کر رہے ہیں بے بنیاد جھوٹی. متعلقہ تھانے میں آپ کی انویسٹیگیشن جاری ہے جی. تو آپ کو پولیس پر جو تحفظات ہیں یا میرٹ پر چل رہی ہے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا؟ نہیں الحمدللہ جو DPO صاحب ہیں وہ انصاف فراہم کر رہے ہیں، لیکن انصاف کی جو سپیڈ وہ بہت سست ہے. برائے مہربانی وہ مجھے ذرا جلدی ریکور کر دیں، میری پیمنٹ جو پیسے ہیں جو مجھ سے بھتہ وصول کیا ہے وہ ریکور کروایا جائے. میری یہ DPO صاحب سے RPO صاحب سے ریکویسٹ کرتی ہوں. مثلاً ایسے کیا محرکات تھے کہ یہ لوگ آپ کے خلاف جا رہے تھے؟ کیا آپ کے ان کے ساتھ کوئی درینہ مراسم تھے یا یارانہ تھا؟ ایسے کیا یہ وقت یہاں تک کام پہنچے؟ میرا صرف ان کے ساتھ ایک اچھا دوستانہ تھا. یہ میرے مکان پہ رہائش پذیر تھا، یہ جو SHO اعتصام تھا. انہوں نے دیکھ لیا کہ کاروباری آدمی ہے، گھر بار والا ہے، الحمدللہ کھاتا پیتا. انہوں نے مل کر یہ ساری گیم بنائی. ساتھ میں اس کا جو گن مین جو شہزاد میو ہے اس کے ساتھ مل کر انہوں نے مجھے ٹریپ کیا ایک لڑکی کے ذریعے. تو مجھ سے بھتہ وصول کیا، 30,20,000 ایک دفعہ لیا وصول کیے. دوبارہ اسی وقوعے کی دوسری اپلیکیشن بنا دی ہے جھوٹی، تو اس میں 15 لاکھ روپے SHO اعتصام نے مجھ سے وصول کیے.
जो है अल्हम्दुलिल्लाह ठीक मेरिट पे हो रहा है, लेकिन इसकी सुस्त रवि की वजह से मेरे ऊपर ये मुख्तलिफ FIR ये झूठे मुकदमे और बेबुनियाद ये जो मेरे पर्चे में नामजद मुलज़म है नैयर शाह गलत यानी पोस्टिंग कर रहा है, गलत मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद है, मैं अपने आप को क्लियर कर रहा हूँ कि मेरा इस FIR से ये 376 से और ये जो इसकी मंशियात की FIR मेरे नाम से मंसूब की है जिसमें मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसमें सुभान साहब ये बताएं कि आपकी इंक्वायरी RPO ऑफिस में काफ़ी देर चल गई, उस दौरान जो है वो करदार सबके आपके सामने आए हैं और RP साहब ने क्या कमेंट किए ये भी थोड़ा सा बता दें। वो RP साहब ने सबके सामने ये जो क्लियर हो गई है बात डेटर्स में और रिकॉर्डिंग्स में साबित हुई है और RP साहब ने इनको सस्पेंड की है और इन पे FIR भी की है। तो और बाकी रेगुलर इंक्वायरी SSP ऑपरेशनल साहब के पास वो भी इनकी लगी है, स्टार्ट हो चुकी है, वो भी रेगुलर इंक्वायरी हो रही है। और सहाफ़त की आड़ लेकर सिर्फ ये मुझे बदनाम करने की और ब्लैकमेल कर रहा है, प्रेशराइज कर रहा है सहाफ़त की आड़ में ये जो नैयर शाह है कि किसी तरीके से इसको इसकी पैरवी से रोका जाए और ताकि तुम FIR वगैरह जो इसकी पैरवी वगैरह छोड़ दें। अब आपके खिलाफ शो की जा रही है मंशियात की FIR, जी। क्या इससे पहले आपके खिलाफ कोई ये मंशियात की FIR दर्ज हुई है आज तक? नहीं, मेरे खिलाफ कोई FIR इसके अलावा कोई भी नहीं है, ये ना कोई है ना ये FIR से मेरा कोई ताल्लुक़ है। इसने ये बेबुनियाद और मनगढ़ंत ये बनाकर मेरे से मंसूब किया मेरे नाम से, सिर्फ मुझे प्रेशराइज करने के लिए, इस मुकदमे से हटाने के लिए, ज़हनी टॉर्चर करने के लिए। और ये बराए मेहरबानी DPO RPO साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस मामले को जल्द अज जल्द क्लियर करवाया जाए। इसकी इंसाफ की सुस्त रवि की वजह से मेरे ऊपर आए दिन कोई ना कोई गलत मनगढ़ंत कहानी बनाकर इल्ज़ाम तराशी किए जा रहे हैं।